अस्सलाम वालेकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातहू। ये उर्दू रेडियो कतर एफएम 107 है। अब आप उबैद ताहिर से आज का पहला नशरिया समात कीजिए। इब्तिदा में पेश खिदमत हैं इस वक्त की अहम सुर्खियां। वजारती कौंसिल ने कहा है कि कोरोना वायरस के फैलाव को रोकने के लिए मुल्क में नाफिज एहतियाती तदाबीर को जारी रखा जाएगा। शूरा कौंसिल के स्पीकर ने कहा है कि करप्शन की रोकथाम के लिए बैनुल अक़वामी ताउन बहुत अहम है। जर्मनी ने ईरान से मुतालबा किया है कि वो एटमी मुआहदे की तरफ लौटने के लिए मुस्बत इशारे दे, जबकि आस्ताना मुज़ाकरात में शामिल मुल्कों ने कहा है कि शाम के मसले का सियासी हल निकलना चाहिए। और अब पेश खिदमत है उर्दू रेडियो कतर एफएम 107 से आज का पहला मुफस्सल नशरिया। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। वज़ीर आज़म व वज़ीर दाखिला शेख खालिद बिन खलीफा बिन अब्दुल अजीज आल थानी की सदारत में काबीना का हफ्तेवार मामूल का इजलास बुलाया गया, जिसके दौरान कैबिनेट ने फैसला किया कि कोरोना वायरस के फैलाव को रोकने के लिए मुल्क में नाफिज एहतियाती तदाबीर पर अमल दरामद जारी रखा जाएगा। इजलास के दौरान काबीना ने कतर और फिलिपाइन के दरमियान मनी लॉन्ड्रिंग और दहशतगर्दी की फंडिंग की रोकथाम के लिए मालियाती छानबीन के शोबे में ताउन के लिए की गई एमओयू की मंजूरी दे दी है। शूरा कौंसिल के स्पीकर और करप्शन के खिलाफ पार्लिमानी शख्सियात की आलमी तंजीम के सदर जनाब अहमद बिन अब्दुल्ला बिन जैद आल महमूद ने अक़वाम मुत्तहिदा और इंटरनेशनल पार्लिमानी यूनियन के सालाना मुश्तरका इजलास में शिरकत की। ये इजलास वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग टेक्नोलॉजी के जरिए बुलाया गया। जनाब आल महमूद ने इस साल के इजलास को करप्शन और उसकी रोकथाम के ज़राए के मौजू के लिए मखसूस करने की कोशिश को सराहा, क्योंकि करप्शन ही तरक्की की राह में रुकावट है और मुल्कों और मुआशरों में अदम इस्तेहकाम के असबाब में से एक है। जनाब स्पीकर ने करप्शन की रोकथाम के लिए अक़वाम मुत्तहिदा, बैनुल अक़वामी पार्लिमानी इत्तेहाद और दीगर आलमी और इलाकाई इदारों के दरमियान ताउन की अहमियत पर जोर दिया। नायब वज़ीर आज़म और वज़ीर ख़ारजा शेख मोहम्मद बिन अब्दुर्रहमान आल थानी ने कहा है कि लुबनान में तरक्की और खुशहाली के लिए लुबनानी भाइयों की सपोर्ट जारी रखी जाएगी। ये बात उन्होंने दोहा में लुबनान के नामजद वज़ीर आज़म जनाब साद अल हरीरी के साथ एक मुलाकात के दौरान कही। मुलाकात के दौरान दोनों मुल्कों के आपसी ताल्लुकात के अलावा मुश्तरका दिलचस्पी के दीगर मौज़ूआत पर तबादला ख्याल किया गया। कतर में कोरोना वायरस के फैलाव को रोकने के लिए कामयाब कोशिशें जारी हैं। वजारत सेहत की जानिब से जारी करदा आदाद-ओ-शुमार के मुताबिक कल कोरोना वायरस के 453 नए केसेस रजिस्टर किए गए, जबकि मजीद 128 कन्फर्म्ड पेशेंट्स की सेहतयाबी के बाद इस बीमारी से रिकवर होने वालों की कुल तादाद 1,48,766 हो गई है। हेल्थ मिनिस्ट्री ने कोरोना के केसेस में हालिया इजाफे पर तशवीश जाहिर करते हुए अवाम से अपील की है कि एहतियाती तदाबीर की पाबंदी करें और कोरोना वैक्सीन लगवाएं। मिनिस्ट्री ने 60 साल से बड़ी उम्र के तमाम अफराद से अपील की है कि वो जल्द अज जल्द वैक्सीन लगवा लें। आलमी सतह पर अक़वाम मुत्तहिदा के सेक्रेटरी जनरल एंटोनियो गुतेरेश ने दुनिया की बड़ी माशी ताकतों से अपील की है कि वो कोरोना वायरस को खत्म करने के लिए दुनिया भर में वैक्सीनेशन के मुतालिक एक आलमी स्ट्रेटेजी तैयार करें। सिक्योरिटी काउंसिल के इजलास से खिताब करते हुए मिस्टर गुतेरेश ने कहा कि दुनिया के सिर्फ 10 मुल्कों ने कोरोना के लिए तैयार करदा तमाम वैक्सीनों का 75% लगाया है, जबकि 130 से जायद ऐसे ममालिक हैं जिनको एक डोज भी नहीं मिल सका है। यूएनओ के सेक्रेटरी जनरल ने मजीद कहा कि वैक्सीन के हुसूल में बराबरी आलमी बिरादरी के लिए सबसे बड़ा अखलाकी इम्तिहान है।
امریکہ نے یمن کے حوثی گروپ سے مطالبہ کیا ہے کہ وہ سعودی عرب کے علاقوں کو نشانہ بنانا بند کر دے۔ یمن کے لیے امریکہ کے خصوصی ایلچی ٹیموتھی لینڈر کنگ نے کہا ہے کہ یمن کے تنازع کا کوئی فوجی حل نہیں ہے اور امریکہ اس ملک میں امن کے قیام کے لیے سفارتکاری کو ہی پرائرٹی دیتا ہے۔ انہوں نے مزید کہا کہ اگر حوثیوں کے حملے جاری رہے تو امریکہ ان کے خلاف مزید سخت اقدامات کر سکتا ہے۔ مسٹر لینڈر کنگ نے کہا کہ اس کرائسس کو ختم کرنے کا واحد راستہ بات چیت ہے۔ یہ خبریں آپ اردو ریڈیو قطر FM 107 سے سن رہے ہیں۔ لیبیا میں انقلاب کی 10ویں سالگرہ منائی جا رہی ہے۔ اس دوران نئی حکومت کی تشکیل کے لیے بھی کوششیں جاری ہیں۔ حکومت کے سربراہ جناب عبدالحمید الدبیبہ نے کہا ہے کہ انہوں نے ایسی کابینہ کی تشکیل شروع کر دی ہے جس میں لیبیائی فریقوں کے درمیان ہونے والے معاہدے اور روڈ میپ کا پورا خیال رکھا جائے۔ دوسری جانب لیبیا کی صدارتی کونسل کے سربراہ جناب محمد یونس المنفی نے کہا ہے کہ کونسل کا اولین مقصد لیبیا کی فوجی اور سیاسی قوتوں کو متحد کرنا ہے۔ جرمنی کی چانسلر محترمہ انجیلا مرکل نے ایران کے صدر جناب حسن روحانی سے کہا ہے کہ ضرورت اس بات کی ہے کہ تہران ایٹمی معاہدے کی طرف لوٹنے کے حوالے سے مثبت اشارے بھیجے تاکہ واپسی کے مواقع زیادہ ہو سکیں اور مغربی ملکوں کے ساتھ مقابلہ آرائی ختم ہو۔ جرمن چانسلر کا یہ بیان ایسے وقت میں آیا ہے جب ایران کے ایٹمی پروگرام کے حوالے سے امریکہ، فرانس، جرمنی اور برطانیہ کے وزراء خارجہ کے درمیان ایک ملاقات ہو رہی ہے۔ دوسری جانب ایران کے مرشد اعلیٰ علی خامنئی نے کہا ہے کہ ایران کی جانب سے ایٹمی معاہدے کی پابندی دیگر فریقوں کی پابندی کے ساتھ جڑی ہوئی ہے۔ انہوں نے کہا کہ ایران باتیں نہیں عملی اقدامات دیکھنا چاہتا ہے۔ اسی دوران میں عالمی ایٹمی ایجنسی نے اعلان کیا ہے کہ ایران نے اس کو اطلاع دی ہے کہ وہ نتنز ایٹمی پلانٹ میں مزید سینٹریفیوجز لگانے کی منصوبہ بندی کر رہا ہے۔ واضح رہے کہ ایران کے اس اقدام کو ایٹمی معاہدے کی خلاف ورزی سمجھا جائے گا۔ اور شام کے متعلق استانا میں ہونے والے مذاکرات کی ضمانت دینے والے ممالک روس، ترکی اور ایران نے کہا ہے کہ شام کے تنازع کا کوئی فوجی حل نہیں ہے۔ ان ملکوں نے کہا کہ عالمی برادری کی سپورٹ کے ساتھ ایک ایسے پولیٹیکل پروسیس کو جاری رکھا جائے جس پر عمل درآمد بھی ممکن ہو۔ یہ بیان روس کے شہر سوچی میں ہونے والے نیگوسیشن کے 15ویں راؤنڈ کے اختتام پر جاری کیا گیا۔ مذاکرات کے دوران شام کے صوبے ادلب کے ان علاقوں کی صورتحال پر بھی بات چیت کی گئی جہاں کشیدگی کو کم رکھنے پر اتفاق کیا جا چکا ہے۔ مذاکرات کاروں نے اس امر پر بھی اتفاق رائے کا اظہار کیا کہ اس علاقے کے متعلق کیے گئے تمام معاہدوں پر مکمل عمل درآمد کے ذریعے امن و سکون کو برقرار رکھنے کی ضرورت ہے۔ آج کا پہلا نشریہ ختم ہونے سے قبل اس وقت کی اہم سرخیاں ایک مرتبہ پھر سن لیجیے۔ قطری وزارتی کونسل نے کہا ہے کہ کورونا وائرس کے پھیلاؤ کو روکنے کے لیے ملک میں نافذ احتیاطی تدابیر کو جاری رکھا جائے گا۔ ایڈوائزری کونسل کے اسپیکر نے کہا ہے کہ کرپشن کی روک تھام کے لیے بین الاقوامی تعاون نہایت اہم ہے۔ اور جرمنی نے ایران سے مطالبہ کیا ہے کہ وہ ایٹمی معاہدے کی طرف واپسی کے لیے مثبت اشارے دے، جبکہ استانا مذاکرات میں شامل ملکوں نے کہا ہے کہ شام کے مسئلے کا سیاسی حل نکلنا چاہیے۔ اردو ریڈیو قطر FM 107 سے آج کا پہلا مفصل نشریہ اپنے اختتام کو پہنچا۔ ہمارا دوسرا نیوز بلیٹن شام ٹھیک 7:30 بجے پیش کیا جائے گا۔
آج کے اس بلیٹن کو آپ تک پہنچانے میں ہماری تکنیکی معاونت کی محمد حسن سوڈانی۔